सामीन हाजरीन आदाब। इस्तकबाल है आप तमाम सामीन का ऑल इंडिया रेडियो की उर्दू सर्विस की आज की नशरियात में। मैं हूं शमीम उस्मानी। दोस्तों, तमाम मज़ाहिब में इंसानियत पर जोर दिया गया है। इंसानियत क्या है, इसका दर्जा शायर के मुताबिक फरिश्तों से भी बेहतर है। शायर कहता है, फरिश्तों से बेहतर है इंसान बनना, मगर इसमें लगती है कुछ मेहनत ज्यादा। फरिश्ते जो बड़े मुकद्दस हैं, जो पाक हैं, जो साफ हैं, जो बेहतरीन मखलूक हैं, लेकिन शायर के नज़दीक वो इंसान जिसके अंदर इंसानियत भरी हुई है, जो इंसानियत से रूशनास है, वो इन फरिश्तों से बेहतर है। लेकिन वाक़तन एक बशर को, एक आदमी को इंसान बनने में बहुत मेहनत दरकार होती है। कहते हैं कि जिगर का पानी बनाना पड़ता है, जब जाके इंसान इंसानियत से रूशनास होता है। उसे अपना गम और दूसरों का गम एक सा लगने लगता है। जब तक वो ये ना समझे कि जो औरों का गम है वो मेरा गम है, जो मेरी खुशी है वो औरों की खुशी है, तब तक वो इंसान कहलाने का हकदार नहीं है। यूँ तो अल्लाह ताला ने, वाहिगुरु ने, भगवान ने, जो भी आप कहें, सुपर पावर ने, कुदरत ने बहुत सारी मखलूक़ात पैदा की हैं। जानवर भी हैं, पेड़ पौधे भी हैं और इंसान भी हैं। लेकिन इंसान को अशरफुल मखलूक़ात यानी तमाम मखलूक़ात में बेहतर इसलिए बनाया गया कि वो इंसानियत से वाकिफ हो सके। आइए दोस्तों, ज़रूरत आज के दौर में इस बात की है कि हम इंसानियत से खुद भी वाकिफ हों और इसका जज्बा आम करें, ताकि दुनिया अमन का गहवारा बन सके। आइए फिलहाल तो एक नज़र डालते हैं सुर्खियों पर। मुल्क में कोविड-19 से शिफायाब होने वालों की कुल तादाद 2,58,685। मुल्क में पहली बार एक दिन में 2 लाख से ज्यादा लोगों की हुई कोविड-19 की जांच। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने मॉस्को में की रूस के नायब वजीर आजम योरी बोरिसोव से बातचीत। बैनुल अक़वामी हवाई खिदमत दोबारा शुरू करने के लिए भारत कर रहा है बहुत से मुल्कों से बातचीत। शुमाली कोरिया के लीडर किम जोंग उन ने जनूबी कोरिया के खिलाफ फौजी कार्रवाई की मुअत्तल। अरब लीग ने लीबिया की अक़वाम मुत्तहदा की हिमायत याफ्ता हुकूमत और वारलॉर्ड खलीफा हफ्तार की फौजों के दरमियान जंगबंदी का किया मुतालबा। और अक़वाम मुत्तहदा के सेक्रेटरी जनरल की इजराइल से नए इलाकों को अपने कब्जे में लेने के मंसूबे को रद्द करने की अपील। कहा, इससे ताज़ा बातचीत की उम्मीदों पर फिर सकता है पानी। तो ये थी अब तक की अहम खबरें। ऑल इंडिया रेडियो की उर्दू सर्विस सोशल मीडिया लाइव के जरिए आप तक पहुंच रही है। और अब कुछ बातें हम करेंगे जान है तो जहान है, यानी सेहत के हवाले से। देखिए, सेहत कितनी ज़्यादा ज़रूरी है कि लोगों ने, बड़े बड़े उस्ताद शुआरा ने सेहत को अपने अशार तक में ढाल दिया है और मुहावरों के तौर पर इस्तेमाल किया गया है। तो वाकई में ज़िंदगी एक ही बार मिलती है और इसकी जितनी हिफाजत की जाए कम है। बल्कि ये कहा जाता है कि जिस्म की हिफाजत करना और अपने जिस्म को अगर कोई बीमारी हो जाती है, खुदा न खास्ता, उसकी तीमारदारी करना यानी अपने आप का इलाज करना भी एक तरह से सवाब ऐन है। यानी आप अल्लाह की दी हुई इस सबसे बड़ी नेमत को, यानी जो आपका जिस्म है, जो सेहत है, उसकी हिफाजत कर रहे हैं, सवाब मिल रहा है आपको। अच्छा काम है, करते रहना चाहिए। इसीलिए हम भी डॉक्टर साहब से अक्सर आपकी मुलाकात कराते हैं और वो भी आपको नए नए मशवरे देते हैं, बताते हैं कि किस किस तौर पर, किस किस तरह से हम अपने जिस्म की, अपनी सेहत की हिफाजत कर सकते हैं। तो चलिए फिर से जानते हैं कुछ बातें सेहत के हवाले से। थोड़ी देर के बाद मैं फिर से लौटूंगी, कुछ और बातें भी आपसे करूंगी। सुनते रहिए ऑल इंडिया रेडियो से उर्दू सर्विस की नशरियात सोशल मीडिया लाइव के जरिए। नमस्कार, मेरा नाम है डॉक्टर साइमा और मैं आशा करती हूँ आप सभी लोग अपने घर में स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। कोविड-19 की वजह से ये जो लॉकडाउन हम पे आया है, ये हमारी जिंदगियों में एक बहुत बड़ा बदलाव है। ऐसा बदलाव न पहले हमने कभी सुना और न कभी देखा। इस बड़े बदलाव के कारण हमारे मानसिक स्वास्थ्य पे बहुत ज़्यादा असर पड़ सकता है।
तो मैं आपसे आज इसी बारे में बात करना चाहूँगी कि इस लॉकडाउन के बीच आप अपने मानसिक स्वास्थ्य का कैसे ध्यान रख सकते हैं। तो जो सबसे पहली चीज़ मैं आपसे कहना चाहूँगी वो ये है कि आप अपना एक रूटीन बना लें, आप अपना एक टाइम टेबल बना लें कि आपको कब सोना है, कब जागना है, कब खाना करना है, आपको अपने काम सारे कब ख़त्म करना है। फिर भले ही वो आपको पढ़ाई करना हो या आपको घर के काम करना हो या आपको अपने बच्चों को देखना हो या आपको अपना ऑफ़िस का काम करना हो, कोशिश करें कि आप अपना रूटीन फ़ॉलो करें। इससे ये होगा कि आप परेशान नहीं होंगे, आप कन्फ्यूज़ नहीं होंगे, आपका दिन बहुत ज़्यादा सुलझा हुआ और प्रोडक्टिव होगा। दूसरी चीज़ मैं आपसे ये कहना चाहूँगी कि सोशल मीडिया, न्यूज़ चैनल्स और न्यूज़पेपर्स में कोविड-19 की बहुत ज़्यादा खबरें हैं, कुछ अच्छी, बहुत ज़्यादा बुरी खबरें हैं। तो आप इन सारी चीज़ों से ब्रेक लें, आप अपना टाइम सेट कर लें कि आपको कब ये खबरें देखनी हैं और कब आपको नहीं देखनी। ये चीज़ आपका मानसिक तनाव दूर करने के लिए बहुत ज़्यादा कारगर है। एक और चीज़ जो मैं आपसे कहना चाहूँगी वो है कि आप अपना स्क्रीन टाइम नियंत्रित करें। बहुत ज़्यादा टीवी, फ़ोन, लैपटॉप, वीडियो गेम्स, इन सारी चीज़ों से आपका जो मानसिक तनाव है वो बढ़ सकता है, तो उस चीज़ को भी आप नियंत्रित करें। तीसरी चीज़ मैं आपसे ये कहना चाहूँगी कि आप अपने शारीरिक स्वास्थ्य का बहुत ज़्यादा ध्यान रखें, जो कि हम बाहर नहीं जा सकते हैं, तो आप घर में बैठ के आप घर में एक्सरसाइज़ करें, ध्यान करें, योगा करें, प्राणायाम करें, पौष्टिक आहार लें, भरपूर नींद लें, भरपूर पानी पिएँ, शराब का बहुत ज़्यादा सेवन ना करें, धूम्रपान बहुत ज़्यादा ना करें। ये सारी चीज़ें फ़ॉलो करने से आपका मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य दोनों सही रहेगा। एक और बात मैं आपसे कहना चाहूँगी कि आपके बहुत सारे शौक होंगे जो आप अपनी पढ़ाई और अपनी नौकरी की वजह से आप नहीं पूरे कर पा रहे होंगे, तो ये एक बहुत अच्छा मौका है कि आप अपने सारे शौक पूरे कीजिए। फिर वो गार्डनिंग हो या कुकिंग हो या फिर आपको बुक्स रीड करना पसंद हो, इससे अच्छा मौका आपको नहीं मिलेगा। इससे आपको खुशी महसूस होगी, आप मेंटली काम रहेंगे, आपको बहुत अच्छा लगेगा इन शॉर्ट। और आखिरी बात, अगर ये सारी चीज़ें करने के बाद भी, ये सारी चीज़ें फ़ॉलो करने के बाद भी आपको लगता है कि आप मानसिक तनाव में हैं, तो आप प्लीज़ आप लोगों से बात करें, आप अपने दोस्तों से, रिश्तेदारों से, घरवालों से बात करें, उन्हें बताएँ आपको कैसा फ़ील हो रहा है, और आप यकीन मानें उनसे बात करने के बाद, उनसे शेयर करने के बाद आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। और अगर उसके बाद भी आपको ठीक ना लगे, आपको लगे कि आप अभी भी मानसिक तनाव में हैं, तो आप प्लीज़ अपने डॉक्टर से बात करें। इंटरनेट और सोशल मीडिया पे लिखी चीज़ों को फ़ॉलो ना करें। आप अपने डॉक्टर्स की बात को फ़ॉलो करें। और आखिर में मैं सबसे आखिरी बात ये कहना चाहूँगी कि ये जो महामारी है, ये जो संकट का वक़्त है, ये हम सब पे साथ आया है, हम इसमें साथ हैं, और मैं दुआ करती हूँ और आशा करती हूँ कि हम इससे साथ निकलें और स्वस्थ निकलें। तो मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप अपने घरों पे रहें, स्वस्थ रहें और मस्त रहें। जय हिंद। डॉक्टर साहबा फरमा रही थी कि किस तरह से हाथ धोने चाहिए, किस तरह से हमें एहतियाती इक़दाम करने चाहिए और किन एहतियाती तदाबीर को इख्तियार करते हुए हम एक सेहतमंद और खूबसूरत ज़िंदगी गुजार सकते हैं। बुनियादी बात तो यही है कि हम अपने आप को घरों में रखें, अपने जहन को खुला छोड़ दें, क्योंकि जब आपका जहन खुला होगा तभी आपके अंदर मुस्बत सोच पैदा होगी। दोस्तों, कहते हैं कि मुस्बत सोच जो है इंसान को चांद तक ले जाती है, सूरज तक पहुंचा देती है, समंदरों का सीना चाक कर डालती है। यही मुस्बत सोच होती है जो उसे इश्क कराती है, जो उसे मोहब्बत से रोशनास कराती है, और ये जज्बा बेदार करती है शायरी। पेश खिदमत है कलाम शायर। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम सामीन, मैं दानिश कमाल सहारनपुरी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। हालात जो चल रहे हैं लॉकडाउन के, सभी लोग अपने घरों में कैद हैं, लेकिन वो मज़दूर जो इन हालात में अपने घरों में हैं,
اسی پس منظر میں ایک تازہ غزل کے ایک ہی مفہوم پر چند اشعار حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں حضرات۔ عرض کیا ہے کہ وہی رزاق ہے گر منہ میں نوالے پڑ جائیں، وہی رزاق ہے گر منہ میں نوالے پڑ جائیں، ورنہ وہ حال ہے کہ روٹی کے لالے پڑ جائیں، ورنہ وہ حال ہے کہ روٹی کے لالے پڑ جائیں، اور اپنی کاریگری کیا اس کی عطا ہے ورنہ، اپنی کاریگری کیا اس کی عطا ہے ورنہ، روزی ڈھونڈے نہ ملے پاؤں میں چھالے پڑ جائیں، روزی ڈھونڈے نہ ملے پاؤں میں چھالے پڑ جائیں، اور عیش و عشرت پہ نہ اتراؤ ڈرو شکر کرو، عیش و عشرت پہ نہ اتراؤ ڈرو شکر کرو، وقت جھلسا دے اگر چہرے بھی کالے پڑ جائیں، وقت جھلسا دے اگر چہرے بھی کالے پڑ جائیں، اور وہ نہ چاہے تو میسر نہ ہو ایک دانہ بھی، وہ نہ چاہے تو میسر نہ ہو ایک دانہ بھی، اس کی رحمت ہے کہ جو منہ میں نوالے پڑ جائیں، اس کی رحمت ہے کہ جو منہ میں نوالے پڑ جائیں۔ اور شعر پیش کر رہا ہوں کہ ایک وہ پاؤں جو ریشم پہ نزاکت سے چلیں، ایک وہ پاؤں جو ریشم پہ نزاکت سے چلیں، اور ایک وہ ہاتھ کہ جن ہاتھوں پہ چھالے پڑ جائیں، ایک وہ ہاتھ کہ جن ہاتھوں پہ چھالے پڑ جائیں۔ اور مقطع پیش کر رہا ہوں کہ عقل مندی دھری رہ جاتی ہے دانش صاحب، عقل مندی دھری رہ جاتی ہے دانش صاحب، عقل مندی دھری رہ جاتی ہے دانش صاحب، وقت جب پھیرے نظر عقلوں پہ تالے پڑ جائیں، وقت جب پھیرے نظر عقلوں پہ تالے پڑ جائیں، وہی رزاق ہے جو منہ میں نوالے پڑ جائیں، ورنہ سچ مانو میاں روٹی کے لالے پڑ جائیں، ورنہ سچ مانو میاں روٹی کے لالے پڑ جائیں۔ شکریہ۔ کلام شاعر کے تحت سامعین ابھی آپ جناب دانش کمال سہارنپوری صاحب کے کلام سے محظوظ ہو رہے تھے۔ مختصراً اور بہت آسان لفظوں میں بہت اہم باتیں انہوں نے شاعری کے ذریعے کی ہیں۔ دوستو کہتے ہیں کہ لفظوں سے کھیلنا ہر ایک کی بس کی بات نہیں ہوتی، اور ظاہر ہے کہ شاعر یہ تخلیق کار ہی لفظوں کا صحیح استعمال کر سکتا ہے۔ جب بات لفظوں کی ہو تو لفظوں کو استعمال کرنے کے لیے سب سے اہم شے جو درکار ہوتی ہے وہ ہوتا ہے وقت۔ فی الحال ان دنوں کچھ مصروفیات لوگوں کی کم ہیں، گھروں میں بند ہیں لوگ، اور اپنا وقت اپنی کتابوں یا اپنی تخلیق میں گزار رہے ہیں۔ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں شعبہ اردو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے پروفیسر سراج اجملی، جو آپ کو بتا رہے ہیں وقت کیسے گزارا جائے۔ مولانا حضرت موہانی نے ایک شعر کہا تھا، ان کا یہ شعر آج کل کے حالات میں بہت یاد آ رہا ہے۔ کٹ گیا قید میں ماہ رمضان بھی حسرت، کٹ گیا قید میں ماہ رمضان بھی حسرت، فکر سحری کی رہی اور نہ افطاری کی۔ آج یہ تو حضرت موہانی تھے جو مقید تھے، جبر کا شکار تھے، سامراجی قوتوں کے جبر کا شکار، اپنے وطن کی آزادی کے لیے جد و جہد کر رہے تھے، اور اس کے نتیجے کے طور پر انہیں سزا دی گئی تھی۔ آج کی صورتحال بہت عجیب و غریب ہے۔ ماہ صیام ہے، رمضان المبارک ہے، اور حضرت انسان ایک ایسی قید میں ہیں جو ان کی خود اختیار کردہ ہے۔ جتنے سمجھدار ہندوستانی شہری یا دنیا کے شہری ہیں، وہ سب اگر لاک ڈاؤن ہے تو پوری طرح اس پر عمل درآمد کر رہے ہیں، اس لیے کہ انہیں معلوم ہے کہ یہ عجیب و غریب جبر ہے حالات کا، اور اس جبر سے
اور اس عذاب سے جسے کووڈ-19 کہتے ہیں، نجات کی صرف ایک صورت ہے کہ آپ خانہ قید ہو کے رہ جائیں۔ ہمارے یہاں تمام تعلیم، تہذیب یہی تو سکھاتی اور بتاتی ہے کہ ایک دوسرے سے محبت سے، یگانگت سے، تعلق سے ملو، مصافحہ کرو، معانقہ کرو، قربت بڑھاؤ۔ لیکن اس وقت فطرت کا تقاضا یہ ہے کہ باہم قربت نہ بڑھاؤ بلکہ فاصلہ رکھو، جس کے لیے سوشل ڈسٹینس کی اصطلاح جو ہے وہ آج کل سب سے زیادہ ہمارے ملک میں اور دنیا بھر میں جاری و ساری ہے۔ یہ عجیب و غریب صورت ہے۔ بشیر بدر کا شعر یاد آتا ہے، انہوں نے کہا تھا کوئی ہاتھ بھی نہ ملائے گا جو گلے ملو گے تپاک سے، یہ نئے مزاج کا شہر ہے ذرا فاصلے سے ملا کرو۔ عجیب و غریب بات ہے یہ، جو بات سماج کی تازہ صورتحال میں منفی قدر کی حیثیت اختیار کرتی تھی، جس کو سمجھا جاتا تھا کہ منفی قدر ہے، وہ آج کے ماحول میں مثبت قدر بن گئی ہے۔ آج آپ یہ منظر بار بار دیکھتے ہیں کہ ایک شریف آدمی ہاتھ بڑھاتا ہے مصافحے کے لیے اور دوسرا ہاتھ جوڑ لیتا ہے، اور یہ آپ نے ٹیلی ویژن پر 50 مرتبہ دیکھا ہوگا۔ بڑے بڑے جو وزراء اور بڑے بڑے جو امرائے حکومت اور بڑے بڑے جو سربراہان مملکت ہیں، ان سب کا یہ انداز ہے تو ہمہ شمار کس شمار قطار میں۔ آج کل کی جو صورتحال ہے اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم احتیاط کریں، اور احتیاط گھر سے نکلنے میں احتیاط کریں، احتیاط بازار کے جانے میں احتیاط کریں، احتیاط لوگوں سے ملاقات میں احتیاط کریں، اور کسی طرح کے سماجی گویا جو اجتماعات ہیں وہ تو کریں ہی نہیں۔ اب آج کل آپ دیکھیے مذہبی جو معاملات ہوتے ہیں ان میں تو بہت ڈر لگتا ہے نا، کسی کی ہمت نہیں ہوتی کہ وہ یہ کہے کہ صاحب مسجد نہ جائیے۔ لیکن آج کل مذہبی ذمہ داروں کا فتویٰ ہے کہ نمازیں آپ اپنے گھروں میں پڑھیں، مسجد میں نہ پڑھیں۔ لاک ڈاؤن کی یہ عجیب و غریب صورتحال ہے جس نے انسانوں کو تمام شریفانہ اجتماعی افعال اور انداز اور اعمال سے مطلقاً روک رکھا ہے، اور انسانوں کی بقا اور انسانوں کی فلاح اور انسانوں کی زندگی کی ضمانت اسی عمل میں ہے کہ وہ خود کو محدود رکھیں، محصور رکھیں اپنے گھر کی چہار دیواری میں، اور وہاں بھی فاصلے قائم رکھیں۔ یعنی قربت جو ایک مثبت قدر تھی وہ آج کے حالات میں فطرت کے اس جبر کے سبب سے منفی قدر بن گئی ہے۔ اس وقت فاصلہ، اس وقت دوری، اس وقت ہجر، اس وقت فراق ہی زیادہ بہتر ہے وصال اور تعلق اور قربت اور ملاقات کے مقابلے۔ عرض کرنے کا مدعا یہ ہے کہ آج کے حالات میں انسانیت کی بقا کے لیے اور انسانیت کے فلاح کے لیے عبادتوں کا معاملہ ہو کہ تعلقات کے نبھانے کا معاملہ ہو، قربتوں کے اضافے کا معاملہ ہو کہ محبتوں کے فروغ کا معاملہ ہو، ان سب کا انحصار، ان سب کا دار و مدار اس پر ہے کہ آپ ایک دوسرے سے دور رہیں اور ایسی جگہ رہیں جہاں کوئی ہونا، ورنہ عبرتناک صورتحال جس کو غالب جیسے بڑے شاعر نے کب دیکھ لیا تھا۔ غالب کے 4 مصرے اور انہی 4 مصروں پر اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں کہ رہیے اب ایسی جگہ چل کر جہاں کوئی نہ ہو، ہم سخن کوئی نہ ہو اور ہم زباں کوئی نہ ہو، اور پڑیے گر بیمار تو کوئی نہ ہو تیماردار، اور اگر مر جائیے تو نوحہ کوئی نہ ہو۔ ہم نے وہ منظر، اور آپ نے بھی وہ منظر دیکھا ہوگا کہ ہمارے سگے، ہمارے انسان کا سب سے قریبی عزیز دنیا سے چلا جائے اور انسان اس کے جنازے میں کاندھا نہ دے سکے، یا اس کو اس کے آخری رسوم کی ادائیگی میں اس کے آس پاس نہ ہو۔ یہ والا جبر غالب نے ایک خیال کا اظہار کیا تھا، اور وہ خیال حقیقت بن کے اس وقت ہمارے معاشرے پر مسلط ہے۔ بس عافیت اس میں ہے، خیر اس میں ہے کہ ہم اپنے آپ کو محدود رکھیں اور جتنے ممکنہ
اقدام ہو سکتے ہیں احتیاط کے وہ سب کریں تاکہ زندگی باقی رہے. زندگی باقی رہے گی تو خوشیاں باقی رہیں گی. زندگی باقی رہے گی تو ترقیاں باقی رہیں گی. زندگی باقی رہے گی تو حضرت انسان کے فروغ اور ارتقاء کے تمام سلسلے باقی رہیں گے. حکم پر عمل کیجئے کہ جو حکم آپ کو آج کل صرف ارباب اقتدار نے یا ارباب صحت نے نہیں بلکہ ارباب شریعت نے بھی دے رکھا ہے. بہت بہت شکریہ. جی ہاں، پروفیسر صاحب فرما رہے تھے کہ دیکھیے ایسا نہیں ہے کہ وقت یوں ہی ٹھہر جائے گا، وقت گزر جائے گا اور ایک خوشگوار صبح آپ کے دروازے پر کھڑی ہے. ایک صحت مند دن آپ کے انتظار میں ہے کہ اگر آپ تھوڑی سی احتیاط لیں، تھوڑی سی احتیاط کریں تو یقیناً وہ خوشگوار دن اور وہ صحت مند صبح آپ کے گھر میں آنے کے لیے تیار ہے. جی ہاں، ایک ہمارا سلسلہ ہے اردو سروس کی لائبریری سے. آج آپ کی سماعتوں کی نظر ہے تاریخ ساز. آج کا موضوع ہے روشنائی. روشنائی یقیناً ہمارے وہ لوگ جو لوگ پرانے زمانے میں قلم کا استعمال کرتے تھے. ایک زمانے میں یاد ہوگا آپ کو کہ لکڑی کے قلم ہوا کرتے تھے اور روشنائی میں ڈبو کر ان سے لکھا جاتا تھا. پھر بعد کو وہ خطاط لوگ یعنی جو کیلی گرافر ہوتے تھے وہ استعمال کرنے لگے اور دھیرے دھیرے پین کا جو ہے رواج پا گیا اور اس طرح سے قلم اور روشنائی جو ہے کہیں ماضی میں چلی گئے. لیکن روشنائی کی ابتدا کہاں ہوئی، کیسے ہوئی، آئیے سنتے ہیں آج کے تاریخ ساز میں. آواز اقبال وارسی کی ہے. علم و فن کی تخلیق کے لیے قلم کے علاوہ روشنائی بھی درکار ہوتی ہے. آج کے عہد میں جبکہ ہزاروں قسم کی روشنائیاں دستیاب ہیں، کوئی مشکل سے ہی سوچے گا کہ وہ پہلا انسان کون ہوگا جس نے روشنائی ایجاد کی ہوگی. ہندوستان کی قدیم ترین تاریخ میں روشنائی ایجاد کرنے والے شخص کا نام تو کہیں نہیں ملتا، لیکن قبل مسیح کے عہد سے ہندوستان میں روشنائی کے وجود کی شہادتیں ضرور ملتی ہیں. اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ہندوستان میں فن تحریر قدیم ترین زمانے میں موجود تھا. روشنائی سے متعلق اولین شہادت دو یونانی مصنفوں نے کی ہے. نیرکوس اور کیوکاٹس نے لکھا ہے کہ عیسوی کیلنڈر شروع ہونے سے قبل ہندوستان میں روشنائی کا استعمال عام تھا. ان تحریری شواہد کے علاوہ دوسری صدی قبل مسیح میں بنے ہوئے اندھیر کے استوپ میں ایک برتن پر روشنائی سے تحریر کا براہ راست نمونہ بھی دستیاب ہوا ہے. کنڈا کرنے سے قبل اشوک کے کچھ فرمان روشنائی کے نقطوں کے ذریعے حروف بنا کر لکھے گئے تھے. عیسوی کیلنڈر کے ابتدائی دور میں برہمی اور گروشٹی دستاویزیں جو روشنائی سے تحریر کی ہوئی تھیں ہندوستان میں کئی جگہ دریافت ہوئی تھی. قدیم ہندوستان میں کئی رنگوں کی روشنائی استعمال ہوتی تھی جن میں کالا رنگ عام تھا. دوسرے رنگوں میں سرخ، سنہری اور روپہلی رنگوں کی روشنائی شامل تھی. کشان عہد میں ایسی سیاہی بھی استعمال ہوتی تھی جو آج کے کاربن پیپر کی طرح ایک سے زائد نقلیں تیار کرنے میں کام آتی تھی. سرخ روشنائی کا استعمال ویدوں میں حروف علت کی نشاندہی کے لیے اور حاشیے بنانے کے لیے ہوتا تھا. کنڈلی بنانے والے نجومی سرخ دائرہ سرخ روشنائی سے بناتے تھے. قدیم عہد کے ہندوستانی امراء اور صاحبان دولت سنہری اور روپہلی روشنائی سے ادبی اور مقدس تصنیفات تحریر کرنے کے لیے استعمال کرتے تھے. مغربی ہندوستان کی جین لائبریریوں اور عہد مغلیہ میں ایسی روشنائی کے مخطوطے کافی تعداد میں دستیاب ہوئے ہیں. سنہری اور روپہلی روشنائی اس طرح بنائی جاتی تھی کہ سونے اور چاندی کے ورقوں میں گوند شامل کر لیا جاتا تھا. نظر نہ آنے والی روشنائی کا ایک دلچسپ انداز کوچ بہار کے راجا نے استعمال کیا تھا. سن 1552 میں کوچ بہار کے حکمراں نے ایک دوسرے حکمراں کو خط لکھا. یہ خط کسی سے بھی پڑھا نہ گیا. پھر ایک فاضل نے اس تحریر کو اندھیرے میں لے جا کر پڑھا. اندھیرے میں الفاظ چمکنے لگے کیونکہ اس کی روشنائی کیچوے کے رس سے تیار کی گئی تھی. عہد مغلیہ میں روشنائی کی ایجاد کو درجہ کمال تک پہنچا دیا گیا اور مختلف رنگوں میں ہمیشہ قائم رہنے والی تحریریں لکھی گئیں. روشنائی کا یہ طویل سفر
हिंदुस्तान के अहद जदीद में उन जमहूरी अक़दार का निगहबान है जो तमाम लोगों को तहरीर की बेपनाह आज़ादी देती हैं। तमाम सुनने वालों की खिदमत में सबिहा का पुरखुलूस आदाब। हेलो जी, नमस्ते नमस्ते जी, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं बहुत अच्छी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और अब तो देखिए आवाज़ों के ज़रिए ही होती है मुलाकात, मतलब हमारी और आपकी तो हमेशा से आवाज़ों के ज़रिए होती आई, लेकिन अब कुछ आदत सी पड़ गई है कि गैर ज़रूरी तौर पर कोई भी बाहर नहीं निकलना चाहता, घर में ही रहते हैं सभी लोग और आवाज़ों के ज़रिए मुलाकात की जाती है। अच्छी बात है, एहतियात जो है वो कहते हैं ना इलाज से बेहतर है, तो हम सभी लोग आदी हो गए हैं। साथ ही साथ अब हमें इस बात की भी सामयीन आदत पड़ गई है कि हम अपनी सेहत को लेकर काफ़ी कॉन्शियस हैं, बड़े सावधान हो गए हैं। अब ज़्यादातर लोग जो है इम्यूनिटी सिस्टम को अपने ठीक रखने की या अपनी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाने की कोशिशें करते हैं। हम भी अपने प्रोग्राम में कई नुस्खे आपको बताते हैं। हमारे प्रोग्राम में जो डॉक्टर्स आते हैं वो भी आपको बहुत सारी हिदायत देते हैं, बहुत से मशवरे देते हैं ताकि आपका जिस्म जो है वो सेहतमंद रहे। लेकिन पता है क्या, इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए अच्छे खाने पीने का तो हम ख्याल रखते हैं, लेकिन साथ ही साथ ये जानना भी ज़रूरी है कि कौन सा खाना और खाने की कौन सी हमारी आदत हमारे इम्यून सिस्टम को कमज़ोर कर सकती है। जी हाँ, ऐसा भी है कि हम अनजाने में कुछ ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल कर लेते हैं, हमारी खाने पीने की कुछ आदतें ऐसी हो जाती हैं जिनसे हमें नुकसान पहुंचता है। अब नमक का ज़्यादा इस्तेमाल जो है किसी सूरत भी फ़ायदेमंद नहीं है। ज़्यादा नमक खाने से ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, ये हम सभी जानते हैं। लेकिन जर्मनी की यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल ऑफ बोन की एक स्टडी बताती है कि नमक से हमारे जिस्म की क़ुव्वत मुदाफ़ियत भी कम हो जाती है, यानी बीमारियों से लड़ने की जो हमारे जिस्म की सलाहियत है, ज़्यादा नमक का इस्तेमाल उस पर भी असर अंदाज होता है। इसी तरह ज़्यादा मीठा खाना भी नुकसानदेह हो सकता है। कम चीनी का इस्तेमाल करना चाहिए, इससे इम्यूनिटी सिस्टम अच्छा रहता है। द अमेरिकन जर्नल ऑफ क्लिनिकल न्यूट्रिशन में एक मजमून अभी शाया हुआ है। वो मजमून ये बताता है कि ज़्यादातर लोग सुबह उठते ही तकरीबन 100 ग्राम चीनी तो खुदा झूठ ना बुलवाए खा ही लेते हैं। इससे हमारे जिस्म के जो अच्छे बैक्टीरियाज हैं उनकी काम करने की सलाहियत पर असर पड़ता है और वो उन बुरे बैक्टीरियाज को रोकने में या उनको ख़त्म करने में नाकाम रहते हैं जो बीमारियों को फ़रोग़ देने में मुआविन और मददगार होते हैं। तो इसलिए चीनी का इस्तेमाल भी कम करना चाहिए। अब इसी तरह एक और भी चीज़ है जिसकी बहुत आदत होती है, मुझे भी बड़ी आदत है कॉफ़ी और चाय पीने की। कैफ़ीन का इस्तेमाल ज़्यादा हो जाता है, तो ये भी हमारे लिए सेहतमंद नहीं है। ज़रूरत से ज़्यादा कैफ़ीन का इस्तेमाल जो है, चाय या कॉफ़ी का जो इस्तेमाल है, वो हमारे जिस्म में सूजन बढ़ा देता है, इम्यूनिटी सिस्टम को कमज़ोर कर देता है। तो ये दोनों चीज़ें भी एक एतदाल के साथ इस्तेमाल की जाएं। और ख़ास तौर पर जब रात का खाना आप खाते हैं तो उससे तकरीबन 3-4 घंटे पहले ही आपको अगर चाय या कॉफ़ी पीनी है तो पी लीजिए। रात के खाना खाने के बाद या खाने से फ़ौरन पहले इन दोनों आदतों को आपको छोड़ना होगा। फाइबर के बारे में कहा जाता है कि यह हमारे निज़ाम हाज़मा के लिए बहुत अच्छा होता है और साथ ही साथ हमारे जिस्म की इम्यूनिटी को बढ़ाने का भी काम करता है। कई तहकीकात हुई हैं इस ज़िम्न में जिनके नताइज बताते हैं कि फ़ाइबर और प्रीबायोटिक इम्यून सिस्टम को सेहतमंद बनाता है ये, और हमारे जिस्म को वायरस से बचाता है। एक अच्छी मकदार में फ़ाइबर लेने से नींद भी अच्छी आती है। तो फ़ाइबर अब कैसे मिलेगा भाई? बहुत सारी हरी सब्जियां खाइए, फलों का इस्तेमाल कीजिए, साबुत अनाज का इस्तेमाल कीजिए। किसी दिन प्रोग्राम में मैं आपको साबुत अनाज के बारे में भी बताऊंगी कि आप किस किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस बहुत सारी हरी सब्जियां आपको खानी है, बड़ी तेज़ी से इम्यूनिटी बढ़ती है इससे हमारी, और साथ ही साथ सब्जियों से हमें विटामिन ए मिलता है, विटामिन सी मिलता है, और भी कई विटामिन मिलते हैं, और जो हमारे निज़ाम को, जिस्म के निज़ाम को मजबूत बनाते हैं। जो लोग खाने में हरी सब्जियां नहीं खाते, आमतौर पर उनकी इम्यूनिटी बहुत कमज़ोर हो जाती है। इसलिए हरी हरी सब्जियां खाइए और सेहतमंद रहिए। एक बात और बताती चलूं, अल्कोहल से बिल्कुल दूर रहिए। जी जनाब, ये बहुत ज़्यादा मुज़िर है
اور الکوہل کا جو استعمال ہے، ضرورت سے زیادہ استعمال ہے، یہ آپ کی جسم کی قوت مدافعت کو بہت متاثر کرتا ہے۔ ریسرچ بہت ہوتی ہیں اس کے اوپر، اور ان کے تمام نتائج یہ بتاتے ہیں کہ زیادہ استعمال سے یا لگاتار استعمال سے امیونٹی کمزور ہو جاتی ہے، اور پھر اس کو سنبھال پانا کافی مشکل ہو جاتا ہے۔ تو بس ان ساری چیزوں کا خیال رکھیے۔ جو کچھ ہیبٹس ایسی ہو جاتی ہیں، عادت کہتے ہیں نا کہ لت ہو جاتی ہے جس چیز کی، کوئی بھی ایک ایسی عادت جو لت میں تبدیل ہو جائے تو وہ خطرناک ہوتی ہے۔ کوئی ایک گانا بھی مجھے یاد آ رہا ہے ایسے کہ تھا نا کچھ، آئی تھنک جیکلین کا کوئی گانا ہے، بول مجھے یاد نہیں آ رہے آپ کے اوپر چھوڑ دیتی ہوں، ذرا بتائیے گا سوچ کر کون سا گانا ہے۔ اگر ابھی یاد آ جائے تو ابھی کمنٹ کر دیجیے گا، جہاں پہ یہ ورڈ بڑے اسٹائل کے ساتھ یوز کیا گیا، لت لگ جانا کسی چیز کی۔ تو بہرحال میرا مختصراً کہنا یہ تھا کہ کوئی بھی چیز کی عادت بن جانا جس کے بغیر ہم نہ رہ سکیں، وہ نقصان دہ ہوتی ہے۔ سنتے رہیے آل انڈیا ریڈیو سے اردو سروس، اسی طرح کی مزیدار اور کام کی باتیں ہوتی رہیں گی آل انڈیا ریڈیو کے ذریعے۔ یہ ہے سوشل میڈیا لائیو۔ شکریہ بہت بہت سبیہ، بہت اہم گفتگو کی آپ نے سامعین سے۔ اور دوستو اب وقفہ ہے آپ سے ودا ہونے کا۔ چلتے چلتے کچھ اہم باتیں آپ کی صحت اور آپ کی زندگی کے حوالے سے۔ آپ کو اپنے گھر میں رہنا ہے، جو صحت کے شعبے کی طرف سے احتیاطی تدابیر بتائی گئی ہیں ان کو اختیار کرنا ہے۔ حکومت کی جانب سے جو اقدامات کیے جا رہے ہیں ہمیں انہیں فالو کرنا ہے، تاکہ ہم اور آپ، ہمارے گھر والے، ہمارے بچے اور ہمارے بزرگ صحت مند رہ سکیں۔ فی الحال تو آج کے پروگرام سے اپنے میزبان شمیم عثمانی کو اجازت دیجیے۔ اپنا خیال رکھیے گا، مسکراتے رہیے گا۔ خدا حافظ۔